बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करप्शन के इस केस की कार्रवाई शुरू की जाए। थैंक यू माय लॉर्ड, बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि हमारी आला अदलिया को मालूम है कि नैब के कवानीन में तब्दीली हो चुकी है। अब मुझ पर जो करप्शन के इल्ज़ामात हैं वो नैब के तफ्तीशी अफसर ने साबित करने हैं। अगर मेरी आमदन से ज़्यादा असासे हैं या मेरी बैरून मुल्क जायदादें हैं या मैंने करप्शन की है, तो ये मैंने नहीं साबित करनी, ये नैब के तफ्तीशी अफसर ने साबित करनी है। इसी वजह से नैब के तफ्तीशी अफसर साहब जो हैं वो उधर टहरे में खड़े हैं। होल्ड ऑन अ सेकंड, जस्ट अ मिनट। तुम तो मुल्ज़म हो, तुमने नैब के तफ्तीशी अफसर को कटहरे में खड़ा कर रखा है। कटहरे में तुम्हें खड़ा होना चाहिए था क्योंकि तुम मुल्ज़म हो। जी, मैं नैब के तफ्तीशी अफसर से पूछता हूं कि मेरी ये जो बेनामी जायदादें हैं, तुम कहते हो मेरी हैं, तुम्हारे पास फाइलें हैं, लेकिन अब साबित करो कि मैंने जो पैसा मनी लॉन्डर किया है, अकाउंट्स जो मैंने यूज़ किए हैं, उनमें से बाज़ लोग तो अब फौत हो चुके हैं हार्ट अटैक से, तो मेरा उनके साथ लिंक साबित नहीं होता। ये आप साबित करेंगे। माय लॉर्ड, नैब का तफ्तीशी अफसर जो है ये मुझे बता सकता है कि पिछले साल 10 जुलाई से लेकर 20 जुलाई तक मैं क्या कर रहा था, मैं कहाँ था, और ये जो मेरी बेनामी जायदादें हैं वो तो मेरे नाम पे है ही नहीं, वो तो मेरे बच्चों के नाम पर हैं। तो इस लिहाज से नैब के तफ्तीशी अफसर जो हैं ये साबित नहीं कर पा रहे, जो कि इनकी जिम्मेदारी है। जी, नैब के कवानीन में काफ़ी तब्दीलियाँ हो चुकी हैं, कानून बदल चुके हैं। सो अब ये कार्रवाई जो है वो शुरू की जाएगी और तफ्तीशी अफसर को साबित करना पड़ेगा कि उसने जो आप पर इल्ज़ामात लगाए हैं वो किस हद तक दुरुस्त हैं। तो केस की कार्रवाई शुरू की जाए। शुक्रिया जज साहब। जज साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि नैब के कवानीन चेंज हो चुके हैं। अब करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग के जो मुल्ज़म हैं उन्होंने साबित नहीं करना कि उन्होंने करप्शन किया या नहीं, बल्कि ये नैब पर है। मैंने और मेरी पूरी टीम ने रात दिन कोशिश की, हमने सबूत इकट्ठे किए। इस शख्स की आमदन जो है ये तकरीबन 50,000 रुपया महीना है, जबकि इसके असासे जो हैं वो अरबों के हैं, पाकिस्तान में भी और बैरून मुल्क भी। इसके बरतानिया में, अमेरिका में, दीगर कई मुल्क में इसके असासे हैं। हमने सबूत इकट्ठे किए, बहुत कोशिश की, कई साल लगे हमें। मेरी पूरी टीम ने बड़ी कोशिश की और हमने सबूत इकट्ठे करके मैं मौजूद अदलिया के सामने पेश करता हूँ। लेकिन अब चूँकि कवानीन चेंज हो चुके हैं और ये शख्स मान नहीं रहा। अब ये मुझसे पूछता है कि पिछले साल ये कहाँ था, तो मुझे क्या मालूम। पूरी दुनिया में जज साहब, मैं आपको ये चैलेंज करता हूँ, आप लॉ मुझसे बेहतर समझते हैं, पूरी दुनिया में ये कानून है कि जिस शख्स के आमदन से ज़ायद असासे हों वो उस शख्स ने प्रूफ करना होता है कि उसका पैसा जो है वो लीगल तरीके से उसने कमाया है या फिर उसने करप्शन की है। लेकिन पाकिस्तान में इन्होंने कानून चेंज कर दिया कि अब ये नैब के ऑफिसर्स ने साबित करना है। और बेनामी जायदादें जो हैं या आप अपने रिश्तेदारों के नाम पर जो जायदाद बना लेते हैं, पूरी दुनिया में ये कानून है कि उस पर पकड़ होती है। अगर आपके पास कोई पब्लिक ऑफिस है, आप पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, आपकी आमदन से ज़्यादा आपके असासे हैं या आपने अपने असासे जो हैं वो अपने रिश्तेदारों, अपने बीवी बच्चों के नाम मुंतकिल कर दिए हैं, पूरी दुनिया में ये लॉ है कि आपसे पूछगिछ होगी। लेकिन अब हमारे ये जो कवानीन चेंज हुए हैं उसके मुताबिक कोई पूछ नहीं सकता। तो इस शख्स को गिरफ्तार कीजिए, इसको जेल में डालिए, ये मुल्ज़म है, इसको भागने मत दीजिए। इस तरह तो हमारा पाकिस्तान जो है वो तबाह हो जाएगा। जज साहब, आप बेहतर जानते हैं लॉ को। देखें कि इन नए कवानीन की रोशनी में अब कोई मुल्ज़म भी उसको सज़ा नहीं हो सकेगी। यानी जो बड़े बड़े मुजरिम हैं, करप्ट लोग, वो पाकिस्तान से पैसा लूट कर फरार होते रहेंगे और कोई उनको सज़ा नहीं दे सकेगा। मैं आपसे इल्तमास करता हूँ, आप पढ़े लिखे जज हैं, आप जैसे जज अगर सही फैसले करेंगे तो मुल्क ठीक होगा। तो खुदा के लिए इन मुजरिमों को सज़ा दीजिए। अब देखें, एक तरफ हमारे पाकिस्तान में लोग जो है वो भूख अफलास से मर रहे हैं, गरीब के बच्चों को एजुकेशन नहीं मिल रही। हमारे मुल्क पर लोग हंस रहे हैं कि इन्होंने ये कैसे कवानीन मुतारफ़ करवा दिए हैं। पूरी दुनिया जो है वो करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग
کے خلاف سخت قوانین بنا رہی ہے، لیکن ہمارے ملک میں جو نیب کے قوانین تھے انہوں نے وہ بھی ختم کر دیے۔ کیا بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے آباء و اجداد نے یہ ملک اس لیے حاصل کیا تھا کہ یہاں پر جو ہے وہ امیر سے امیر تر ہوتا جائے اور غریب جو ہے وہ ظلم کی چکی میں پستا رہے؟ اس طریقے سے تو یہ ملک جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ خدا کے لیے ان مجرموں کو سزا دیجیے، اور جو آدمی بھی کرپشن کرتے ہیں ان کو سخت سزا ملنی چاہیے، ورنہ اس ملک کے غریب کا کوئی فیوچر نہیں ہے، پاکستان کا کوئی فیوچر نہیں ہے۔ ان لوگوں کو سزا دیجیے اور ان کو ایک ایگزامپل کے طور پر سیٹ کریں تاکہ پھر کوئی پاکستان میں کرپشن نہ کر سکے۔ معزز جج صاحب، مائی لارڈ، میں اپنا جرم ایکسیپٹ کرتا ہوں۔ نیب کے تفتیشی افسر نے جو باتیں کی ہیں بطور پاکستانی میں اس کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، میں متفق ہوں۔ پاکستان کو کرپشن نے تباہ کیا، کرپشن تو ہوتی رہتی ہے، ہر ادارے میں ہے، اگر میں نے کر لی تو کیا ایسا بڑا جرم کیا؟ لیکن نیب کے تفتیشی افسر نے جو باتیں کی ہیں وہ میرے دل کو لگی ہیں، تو میں کہتا ہوں اس آفیسر سے کہ میں اپنی کرپشن کی ساری فائلیں تمہیں دے رہا ہوں، یہ لو، اور میرے خلاف جو بھی آپ نے کارروائی کرنی ہے کر لیں، میں سزا بھگتنے کے لیے تیار ہوں، یہ لیں۔ جیسا صاحب دیکھا، اس نے کرپشن ایکسیپٹ کر لی ہے، اب اس کو پکڑیں، اس کو سزا دیں۔ یہ مان چکا ہے کہ اس نے کرپشن کی ہے۔ پاکستان میں اب قوانین ایسے بن چکے ہیں کہ وائٹ کالر کرائم آپ پکڑ ہی نہیں سکتے، یعنی اگر آپ نے 50 کروڑ سے کم کی کرپشن کی ہے اس پر سزا نہیں ملے گی، اگر آپ نے اپنی جائیدادیں آپ اپنے بیوی بچوں کے نام کر دیتے ہیں اس پر پکڑ نہیں ہوگی، اگر کسی کے آمدن سے زائد اثاثے ہیں، پوری دنیا میں قانون یہ ہے کہ اس آدمی کو پروف کرنا پڑے گا کہ اس نے یہ جائیداد کیسے بنائی، لیکن اب نئے نیب کے قوانین کے مطابق اب یہ نیب کو ثابت کرنا پڑے گا۔ اب نیب جو ہے وہ 22 کروڑ عوام کے پیچھے تو نہیں جا سکتی، اتنے تو ہمارے پاس سٹاف ہی نہیں ہے۔ اس نے کرپشن ایکسیپٹ کر لی ہے، جج صاحب اس کو سخت سزا دیں اور اس کو جیل میں ڈالیں۔ کرپشن تو ثابت ہوئی ہے، لیکن یہ کرپشن جو ہے یہ 49 کروڑ 95 لاکھ روپے کی ہے۔ قانون میں جو تبدیلی ہوئی ہے اس کے مطابق 50 کروڑ سے کم کی کرپشن جو ہے وہ نیب کارروائی کے زمرے میں نہیں آتی، یعنی نیب اس پر کارروائی نہیں کر سکتی۔ تو اس لحاظ سے یہ جو ملزم ہے اس کو ہم باعزت بری کرتے ہیں، اور تفتیشی افسر تمہیں ہم سزا دیں گے 5 سال کی بامشقت قید کی سزا، کیونکہ کرپشن جو ہے یہ 50 کروڑ سے کم کی ہوئی ہے۔ اس وجہ سے یہ تمہارے دائرہ اختیار میں نہیں تھا جو تم نے کیس کیا، کیونکہ 50 کروڑ سے کم کی کرپشن پاکستانی قانون کے مطابق اب وہ نیب کے زمرے میں نہیں آتی۔ تمہیں 5 سال بامشقت قید کی سزا سنائی جاتی ہے، کیونکہ تم نے کم کرپشن والے ملزم پر جو ہے وہ ہاتھ ڈالا۔ تفتیشی افسر، بات تمہاری درست ہے کہ کرپشن پر سزا ہونی چاہیے، لیکن عدالت نے تو قانون کے مطابق ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے نا۔ اب پاکستانی لوگ جو ہیں وہ عدالتوں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، لیکن جو قوانین میں چیز لکھی ہوئی ہے ہم نے آئین کے مطابق اپنے فیصلے سنانے ہوتے ہیں۔ اب یہ جو آئین قانون چینج کر دیا گیا اس کے مطابق 50 کروڑ سے کم کی کرپشن پر نیب جو ہے وہ کارروائی نہیں کر سکتا۔ اس لحاظ سے ہم ملزم کو سزا نہیں دے سکتے، لیکن تم نے کیس ثابت کرنے میں تم ناکام رہے ہو، اس لحاظ سے تمہیں 5 سال بامشقت کی قید سنائی جاتی ہے۔ تم اپنی سزا پوری کرو، اور یہ کیس اب ختم ہو چکا ہے، اس پر مزید کارروائی نہیں ہوگی۔